अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम मोमिनीन कैसे हैं? अल्लाह पाक आप तमाम लोगों को कोई गम न दे सिवाय गम हुसैन अलैहिस्सलाम के। अल्लाह पाक अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। इंशाअल्लाह आज ऑनलाइन आने का सिर्फ मकसद इतना ही है कि वो जो शियाओं की दलाली करके जा चुका, मौलाइयों के तलवे चाट के जा चुका और अब बरेलियों के तलवे चाट रहा है। मेरी आवाज उस तक पहुंच रही होगी तो वो सुन ले, है ना। जो मुंबई में आकर बड़े जोर जोर से मुझको फंटा फंटा चिल्ला कर गया। फंटा तो फिर भी पीने में फंटास्टिक है। ये देख, मैं इसीलिए बोतल ही लेके बैठा हूं आज। फंटा जो है वो पीने में फंटास्टिक है, मगर तू बरेलियों के नाड़े का लास्टिक है। आवाज उस तक पहुंच रही होगी तो कान खोल के सुन ले, बिकाऊ माल। एक बात ये समझ ले कि पूरे भारत को, पूरे हिंदुस्तान को पता है कि तू थाली के बैगन के जैसा है, और जहां वजन वहां भजन। तो जाहिर सी बात है कि वो लोगों ने तुझको तेरे वजन के हिसाब से कुछ ना कुछ दिया ही होगा, वरना कोई अपने आप को सैयद कहे और कहे मैं मौला अली की औलाद हूं, और 3 शाबान को जब इमाम हुसैन की विलादत का दिन आए, इमाम हुसैन की पैदाइश का दिन, उनके ज़हूर का दिन आए, तो उसी दिन इमाम पाक इमाम हुसैन के कातिल, कत्ल करवाने वाला, वो नस्ले हराम यजीद इब्ने माविया, यजीद के बाप का तू जश्न मना रहा था। तो तुझ जैसे बेशरम को इतनी हया और शर्म गैरत नहीं आई कि तू 3 शाबान को इमाम हुसैन की विलादत मनाना छोड़कर यजीद के बाप का जश्न मना रहा था। तो एक बात ये कान खोलकर सुन, तू चाहे जहां भी है ना, तू चाहे जहां पर भी हो, मेरी आवाज तो उस तक जा रही होगी और तू सुन रहा होगा। तो एक बात ये कान खोलकर सुन ले, शफीपुर में तेरा क्या मामला है ये सबको पता है, और जब तू अहले तशय्युओं के साथ रहा तो तूने माविया को इस्लाम का दुश्मन कहा, उसको लानती कहा, उसको जहन्नमी कहा। फिर मौलाइयों के साथ में आया तो तूने मौलाना अहमद रजा को न जाने क्या क्या कहा, मसलके बरेलियत को तूने न जाने क्या क्या कहा, और न जाने और तूने क्या क्या लफ्ज इस्तेमाल किए किसके किसके लिए। मगर जब तू वॉशिंग मशीन में धुलकर बरेली हो गया तो तेरे लिए माविया भी सहाबी हो गया, जन्नती हो गया, और मौलाना अहमद रजा का मसलक तेरा खानदानी मसलक हो गया, और तू तलवे चाटने लगा
किसके? बरेलियों के। जिनको तू गालियां देता था उन्हीं का तू अब भक्त हो गया। तो इससे पता चलता है कि तू किसी का नहीं। और रह गया कि आज तू जाके बरेलियों के गोद में बैठा है, यही सोचकर बैठा है ना कि तू वहां से मौलाइयत को मिटा देगा या मौलाइयत को खत्म कर देगा या अहले बैत अलैहिस्सलाम के मानने वालों को तू वहां से बैठकर भोंकेगा। तो सुन, तेरे मामू के नाम का मतलब पता कर ले पहले। माविया के नाम का मतलब ही क्या है? तारीख की किताबों में लिखा हुआ है, जाके पढ़ ले। अंधेरी रात में चांद को देखकर भौंकने वाली हैजी कुतिया। अगर बिकाई तू सुन रहा है तो सुन, उस नाम के मायने ये है। और तेरा मामू है तो तू भांजा हुआ, तो तू छोटी कुतिया हुआ भौंकने वाला। और तूने मुझको फंटा कहा ना, तू वटका है, वटका। या तो तू किंग फिशर है ना। अरे छोटे से पैक है ना। वो किसके साथ तूने बंबई में प्रोग्राम किया, जिसकी कोई हैसियत नहीं है, हाँ, जिसका नाम तक नहीं लेते, वो अपने आप को कूफी मुफ्ती बोलता है, जिसको बात करने की तमीज नहीं है। चरसी उससे अच्छा बोलते हैं बंबई में, चरसियों की भाषा उससे अच्छी। आई बात समझ में ना। तो एक बात ये समझ ले कि 3 बातें तेरी जिसका मैं जवाब देने के लिए आया हूं, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं ऐसा जवाब दूंगा तेरी 3 बातों का ना कि तेरे बच्चे जब बड़े हो जाएंगे ना, तो वो वीडियो जब देखते रहेंगे तो तुझको बोलते रहेंगे, अब्बा तुमने गलती कर दी है, तुमको बाबा जान के खिलाफ नहीं जाना चाहिए। तुझको बार बार याद दिलाते रहेंगे कि गलत जगह पंगा ले लिए तुमने, गलत जगह पंगा ले लिए तुमने। अबे बेवकूफ, लोगों ने मेरे ऊपर क्या क्या इल्जाम लगाए, कभी जिंदगी में मुझको फर्क नहीं पड़ा और न कभी कोई फर्क पड़ता है। चाहे पूरी दुनिया के मुनाफिक मिलकर मुझको कुछ भी बोलें, कुछ भी कर लें, मैं अपने फैसले पर कायम रहता हूं। तो तेरी फितनागिरी से, तेरी मुनाफिकत से मेरा देख एक बाल भी टेढ़ा नहीं होने वाला। रोज कुत्ते बिल्लियों को झेलते रहता हूं, रोज मेरी आदत है। तेरे ऐसे 1000 कुत्ते भौंकने के लिए आते, मेरे अपने खुद के पाले हुए कुत्ते, बाहर के कुत्ते, बेनस्ल कुत्ते, रोड के कुत्ते, लावारिस कुत्ते, ऐसे बहुत कुत्ते भौंकते मुझको। और एक उसमें तू भी है, तो तू भी भौंक, जितना भौंक सकता है, जितनी मुनाफिकत फैला सकता है फैला। मगर मुझको कुछ फर्क नहीं पड़ता। क्यों? लाख तुम कितना भौंकना है भौंक लो, हम दीन हुसैन का काम करेंगे, दीन अहले बैत का काम करेंगे। और इंशाल्लाह तेरी 3 बातों का जवाब दूंगा मैं। ऑनलाइन जुड़ गए हैं हमारे महबूब मियां गिलानी, बेंगलोर के मौलाइयों के सर के ताज, अल्लाह पाक इनको सलामत रखे और अल्लाह इनसे दीन हुसैन का इसी तरीके से काम लेता रहे। मेरा शहनशाह मंसूरी भी लाइन पे है अल्हम्दुलिल्लाह, मेरा जहीर खान है, उसके बाद मेरा शाहिद कल्पी वाला है, और जितने मेरे ऑनलाइन लोग मेरे हैं, मेरे शेरों, मेरे हुसैनियों, मेरे मौलाइयों, याद रखो ऐसे 1000 कुत्ते भौंकेंगे इंशाल्लाह। इन कुत्तों के भौंकने से हम मौलाइयों के बाल पर भी फर्क नहीं पड़ेगा इंशाल्लाह, अल्लाह ने चाहा। ऐसे रोज कितने बिकाई आएंगे, बिक जाएंगे, पैसे के चक्कर में यहाँ से वहां चले जाएंगे। पर खुदा की कसम, हम मौलाई इसी तरीके से मौलाइयत का काम करते रहेंगे, दीन हुसैन का काम करते रहेंगे, हमको कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, अल्लाह ने चाहा तो इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। महबूब में आप दिख नहीं रहे हैं, आपके नूरानी चेहरे को दिखाइए, कहाँ हैं आप? अंधेरे में क्यों? उजाला उजाला करिए। हाँ हाँ जरूर साहब। अंधेरे में तो वो चुप के बैठता है जो 4 बाप का मानने वाला है। हम लोग तो उसके मानने वाले जो काबे में पैदा हुआ। अच्छा, तो उजाले में आ जाता हूँ, उजाले में रहता हूँ। हाँ, अल्लाहु अकबर। साहिर कैसा है? मेरे लाल, मेरा छोटू, मेरा शेर।
बिकाई खामी सलवी पूछ रहे बिकाई कौन? बिकाई वही बिका हुआ माल जो पहले शियाओं में बिका, फिर मौलाइयों के पास आया, देखा यहाँ मुझको कोई खरीदा नहीं, तो अभी चला गया नए मसलक बरेलियों के पास, यजीदियों के पास, जिसका नाम हसनैन बिकाई है, बिकाई। अब आप पूछो नहीं, आप जानते हो तो उसको पहचान लो, है ना। अभी बंबई में 3 शाबान को इमाम हुसैन की विलादत के दिन जश्न माविया मना कर गया, अल्लाह उसके रसूल की लानत हो उस पर, है ना। आप पहचानते नहीं है उसको। हाँ, अभी मुनाफिकत कर रहा है पूरे हिंदुस्तान में घूम घूम के। अरे इसको नहीं मालूम है कि ऐसे रोज मुनाफिक पैदा करता हूं मैं, रोज। क्योंकि हम लोगों के जब तक एंटी ये कुत्ते भौंकेंगे नहीं तो प्रचार कैसे होगा? ये फ्री में प्रचारक है हमारे सब, है ना। और इनकी तो मैं हलक तक डंडा डाल के रखा हूं इंशाल्लाह, हलक तक। ना इनको निगलते बनेगा ना उगलते बनेगा, और इनका क्या हाल करता हूं देखते रहो खाली। लेकिन वो तो बहुत बड़े मौलाई थे पहले। कौन बोला मियाँ? वो मौलाइयों में आया था सिर्फ जमा करने के लिए माल पानी, जब उसको कुछ मिला नहीं तो वो फिर से भाग गया। अब वहां ऐसी जगह जाके बिका है कि मत पूछो। तो उस बिकाई को इसीलिए मैं कह रहा हूं कि जब तक शाहिर को लेता हूं, शाहिर आजा, जब तक शाहिर को ऐड करता हूं, शाहिर आजा मेरे शेर, ये मेरा काल्पी का शेर है। और, और सरकार अबू तालिब ये अपने नाम के आगे लिखता है ब्लड अबू तालिब, यानी अबू तालिब का खून। सैयद ऐसे होते हैं, सैयद ऐसे नहीं होते चाइना माल के जैसे जो 3 शाबान को माविया का जश्न मनाए। हाँ, लानत हो उनके ऊपर, उसका जश्न मना रहे हैं जिसके बेटे ने इमाम हुसैन को कत्ल किया और करवाया। अच्छा, ये लोग बोलते हैं कि भाई उसमें उसका कोई रोल नहीं, माविया इब्ने अबू सुफियान का कोई रोल नहीं। तो इनसे पूछो कि उसको तख्त पे किसने बैठाया, उसको बादशाह किसने बनाया? इतने सारे लोग होने के बावजूद, इमाम हुसैन जैसी शख्सियत होने के बावजूद, और बहुत सारे लोग होने के बावजूद, उसको तख्त पे किसने बैठाया? हा? तो ये ऐसे भी लोग हैं। गुलाम जिलानी में आइए, आपका इंतजार है, और इंशाल्लाह आज इसकी मैं धज्जी उड़ा दूंगा, बिकाई की, इसका आज सौदा करवा दूंगा। आप बेफिक्र रहो, इसने गलत जगह पंगा लिया है। इसको बताऊंगा कि फंटा क्या होता है और फंटेस्टिक क्या होता है। सलाम साहब। मतलब अभी भी काला काला क्यों दिख रहा है, क्या बात पता है? नहीं, बराबर है, रोशनी तो तो बराबर है इधर। यहाँ यहाँ ब्लैक ब्लैक बता रहा है, क्या बात है? पता नहीं, इधर तो आपकी तो बराबर वीडियो आ रही, मेरी भी वीडियो बराबर आ रही। मगर मुझको आपकी वीडियो काली काली दिख रही है। पता नहीं, थोड़ा ये बढ़ा देता हूँ, अब बराबर है। कोई मसला है? हाँ, शायद होगा। आपकी तो बराबर है, बराबर। मगर आप दिख नहीं रहे हो ना मियाँ, क्या बात है? कोई मसला? पहले मैं यहाँ से चेक करूँ, कोई बात तो नहीं है? हाँ नहीं, यहाँ तो बराबर है, यहाँ भी बराबर है। हाँ, बराबर है सर, इधर मगर भी बराबर है। यहाँ, मगर आप दिख नहीं रहे हो ना, मसला तो ये है ना। मुझे दिखाई दे रहा है, आप भी दिखाई दे रहे हैं, और दूसरे दूसरे चैनल पे भी आप दिखाई दे रहे हैं, दूसरे अच्छा, फोन से भी उसमें दोनों दिखाई दे उसमें रहे दिख रहा है बराबर, हैं। हाँ हाँ, उसमें दिख रहा है बराबर। यहाँ क्यों नहीं दिख रहा है? यहाँ तो सब बराबर है। चलो बहरहाल, महबूब मियाँ बोलिए, बोलिए, हाँ सर, क्या हाल चाल है, कैसे हैं आप? बस अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वालेकुम वबरकातुहू। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेर बस हिंदुस्तान, शेर मौलायत, बेंगलोर की नहीं मौलाइयों की नहीं, मतलब
सबसे बड़ी ताकत और कुव्वत? नहीं साहब, क्या हम चीज? क्या ताकत और कुव्वत, खुद शाहबाज खलंदर फरमाते हैं, हैदरम खलंदरम मस्तम, हाँ बंदे अली मुर्तजा हस्तम, हाँ पेशवाए तमाम रिंदा हाँ नम, हाँ कू सगे कोई शेर यजदानम, हाँ कू सगे कू सगे, हाँ मैं तो कुत्ता हूँ, हाँ मैं तो हाँ कुत्ता हूँ हाँ, शेर यजदानम की गली का। हम्म, अब वो सैयद हो और अपने आप को खुद वो मौला अली की, अबू तालिब की बराबरी में ना रखें और अपने आप को कुत्ता कहें, और वो भी गली का। तो अब ये बताएं कि आजकल जो बिक रहे हाँ, हैं, अब वो अपने आप को सैयद भी कहें और खून अबू तालिब भी कहें, खून हम्म, अली भी कहें, खून हम्म, हसन भी कहें, खून हुसैन भी कहें, हाँ और सारे खातिलों के साथ भी खड़े रहें। हाँ ये तो पक्की मरवानियत है। हाँ ये हो गया आज हाँ, दुनिया के अंदर, ये चल रहा है। अच्छा, दरअसल कोई डरने की बात नहीं, हाँ, इंशाअल्लाह। ये इनके लिए हम हैदरम खलंदरम भी बस है, खलंदरी लोग ही बस है इनके लिए। कभी दीवार हिलती है, कभी दर कांप जाता है, बेशक अली का नाम सुन के अब भी खैबर कांप जाता है। बेशक। मगर मुझको एक बात ये नहीं समझ में आती है कि अभी आपके वालिद को अगर कोई गाली दे तो आप बर्दाश्त करोगे? नहीं हो सकता, नहीं करोगे। ये नहीं करेंगे। कैसे चाइना सैयद हैं, ये बनु उमैया की बनाए हुए कैसे सैयद लोग हैं, जिसने मौला अली अलैहिस्सलाम को गालियां दी, दिलवाई, जिसने हम्म, अहले बैत अलैहिस्सलाम पे जुल्म और सितम करवाया, हम्म, बेकसूर साहबाओं का जिसने कत्ल किया, करवाया। हम्म, जितने लोग भी ऑनलाइन हैं, ये शेयर करते रहें और लोगों को जोड़ते रहें बराए मेहरबानी, क्योंकि आज बाजार में एक बिकाऊ माल का सौदा करवाऊंगा इंशाल्लाह, और उस चलो, बिकाई का वो हाल करूंगा ना इंशाल्लाह कि उसको रात भर दिन भर सिर्फ इसी बात पे अफसोस होगा कि गलत जगह उसको लगा कि हर बिल खाली होती है, उसको नहीं मालूम है हर कोई ना कोई बिल में कभी असगर बैठा होता है। गलत जगह हाथ डाला हाँ हाँ बेटा, हाँ हाँ तेरा तो वो हाल करूंगा ना कि तू अपने हाल पे पछताएगा। हाँ बिकाई, हाँ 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 हाँ, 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 तूने मुझको फंटा कहा, अबे तू वटका की बोतल बे। हाँ, वो हाँ, 50 रुपए की देसी दारू जो आती है तू वो है। हाँ, तेरा तो मैं क्या हाल करूंगा, तू खाली देख, और देख फंटा पी रहा हूं मैं। सही बात महबूब में साहब। हाँ फरमाए। ये क्या होता है मालूम है, इन लोगों के पास जब कोई इल्मी जवाब नहीं होता है ना, तो हम्म, इनकी खासियत है मुनाफिकों की कि इल्जाम तलाशी करते हैं, इल्जाम लगाने आ जाते हैं। अच्छा हाँ, अब वो सरकार गरीब नवाज की निस्बत को भी उसने उस दिन बहुत उल्टा सीधा बोला। अच्छा मैंने इसलिए जवाब नहीं दिया कि मैं सोचा वक्त पे जवाब दूंगा। इसने अच्छा। बोला कि चिश्तियों को आज के हम्म, दौर में, मतलब अब वो बोलता हम खुद चिश्ती हैं, हम्म, और वो चिश्तियों को अपने बयान में उसने उल्टा सीधा बोला। अरे वो अच्छा। जाहिल, मैं तुझको एक बात बोलूं, जिस मसलक जिस फिरके की तू बात कर रहा है उसको बन के अभी 100 साल नहीं हुआ। हम्म, नया मसलक, नया फिरका तेरा, और हम्म, जिस सिलसिले पे तू उंगली उठा रहा है, अगर वो सिलसिला हट जाए तो तेरा खुद का सिलसिला खत्म हो जाएगा। जिस बेशक सिलसिले में, जिस बेशक सिलसिले के नाम पे तू रोजी रोटी कमा रहा है, बेशक। जिस सिलसिले के नाम पे पेट भर रहा है, तूने सिलसिले सही बात। चिश्तिया पे उंगली उठा के और हम्म, चिश्तिया रंग पे उंगली उठा के तूने अपनी औकात अच्छा। बता दी कि तू अपने सिलसिले का भी नहीं। अगर तेरा सिलसिला है ना तो तू अपने सिलसिले का भी नहीं, क्योंकि हम्म, हिंदुस्तान में जिस बेनस्ल और नस्ल हराम ने भी गरीब नवाज पे उंगली उठाई, वो हमेशा हमेशा के लिए मिट गया। सरकार के बेशक निस्बत पे जिसने उंगली उठाई वो मिट गया, जिसने सरकार के आशिकों पे उंगली उठाई वो मिट गया। मिट अजमेर गया। के खुदामों से जो तुमको तकलीफ है ना बेटा, क्यों हम्म, तकलीफ है मालूम है? क्योंकि खुदाम हम्म, किसी मुल्ला का नारा नहीं लगाते, मौला का नारा लगाते हैं। बेशक बेशक। और बहुत सारी बारगाहें दलाली जो करती हैं, सैयद बन के या हम्म, जो भी बनकर, और बारगाहें जो तुम्हारी दलाली कर रही हैं, वो तुम्हारे लिए अफजल इसलिए हैं, वो तुम उसको इसके लिए सर पे लेके घूम रहे हो क्योंकि वो तुम्हारी दलाली कर रहे हैं, तुम्हारे मसलक की तर्जुमानी कर रहे हैं, ना कि दीन हुसैन की तर्जुमानी कर रहे हैं, है ना? सही बात। और सही बात। इसने चैलेंज किया है महबूब मियां
کہ مناظرہ کر لو. مناظرہ کس پہ کر لو؟ معاویہ پہ مناظرہ کر لو. ابے مجرا کرنے والے، تو مناظرہ کرے گا؟ وقت، ٹائمنگ، دن سب تیرا. جب بول، جب آجا مجھ سے خالی بات کر لے. ابھی بولے گا تمہارے پاس تو وہ نہیں ہے، سرٹیفکیٹ نہیں ہے، تم مفتی نہیں ہو، تم حافظ نہیں ہو، تمہارا زیم صحیح نہیں ہے، تمہارا دول صحیح نہیں ہے، تمہارا جال صحیح نہیں ہے، تمہارا رے صحیح نہیں ہے. ابے عاشق لوگ ہیں، عاشق. آج ایسی بات تو کر لے، بیٹھ کے بات کر لے نا، ڈیبیٹ کر لے. تو مجرا کرنے لائق نہیں بچے گا جب تم مجھ سے بات کرے گا. اور رہ گیا تو بول رہا ہے نا ان کے گروپ میں کوئی عالم نہیں ہے، کوئی مولانا نہیں ہے. اب ایک ہمارا آدمی بے سند نکلا نا، تو بھی تمہارے سند والوں پہ بھاری تھا. اور الحمدللہ ہمارے پاس سند والے لوگ ہیں. جس دن تو بولے گا نا، اس دن وقت بھی تیرا، جگہ بھی تیری، ٹائم بھی تیرا، اور تیرے منہ پر آ کر بتائیں گے کہ تیرے ماموں کے کارنامے کیا تھے، تیرے ماموں نے کیا کیا کیا. اس کے بعد تو ان کتابوں کا اگر انکار کرے گا نا، تو لکھ کے دینا کہ یہ کتابیں اہل سنت کی نہیں ہے. تو جو تمہاری نقلی سنیت بنائی ہوئی ہے نا، وہ اڑ جائے گی، ختم ہو جائے گی. صحیح بات. محبوب میاں، ہاں فرمائے صاحب. اب کیا میں اس کو بولوں، میرے سمجھ میں نہیں آتا ہے. یہ غلط جگہ ہاتھ ڈال دیا اس نے. نہیں، غلط جگہ کیا ہے صاحب؟ وہ ہے پہلے ہی سب سے بڑی غلطی ہے. سب سے بڑی غلطی ہی وہ خود غلطی ہے. سب سے بڑی خود غلطی ہے. کیونکہ ہم اہل سنت ہیں، اور جو کتاب سے چاہیے اہل سنت کی المعجزات، سیر النبولا، منہاج السنہ، آپ کو منر المنیف صفحہ نمبر، یہ سب کتابوں میں لکھا ہے کہ معاویہ لعنت اللہ علیہ کی شان میں یہ ایک لفظ بھی صحیح سند سے ثابت ہی نہیں ہے. اب ان کتابوں میں کیا یہ اہل سنت المعجزات کیا اہل سنت کی کتاب نہیں؟ جو جلد 1 صفحہ 260 پر 4 میں لکھا ہے. سیر النبولا میں کیا یہ اہل سنت کی کتاب نہیں؟ منہج السنہ کیا اہل سنت کی کتاب نہیں؟ منار المنافق کیا اہل سنت کی کتاب نہیں؟ جب اہل سنت کی کتابوں کے اندر کھلے لفظوں میں لکھا ہے کہ معاویہ کی شان میں یہ ایک لفظ بھی صحیح سند سے ثابت نہیں ہے، تو اب اس کے اوپر یہ صحیح میں اگر اہل سنت ہے تو اس کے اوپر بات ہی نہیں اٹھائے گا، کیونکہ اس کے اندر کوئی ایک بھی سند نہیں ہے. یہ اصل میں یہ رافضی ہے، یہ بھٹکا ہوا. یہ اصل میں رافضی ہیں جو بھٹک چکے ہیں، جو امام کو نہیں مانتے، جو مولا کائنات کو نہیں مانتے، 12 امام کو نہیں مانتے. اصل میں ان کو یہ مطلب بھی پتا نہیں کہ رافضی اسے کہتے ہیں جو امام کو نہیں مانے، جو اللہ اس کے رسول کے اماموں کو نہیں مانے، اسے کہتے ہیں رافضی. اب یہ جو اہل سنت کے اتنے اکابر علماء، محدثین، محققین نے جب کہا کہ معاویہ کی ایک بھی صحیح سند سے ایک بھی حدیث ثابت نہیں ہے، تو اب یہ کیا مناظرہ کریں گے؟ کیا ضرورت ہے مناظرے کی؟ نہیں، میں تو بار بار بول رہا ہوں نا، یہ مجرا کریں گے، یہ مناظرہ کہاں کریں گے؟ ابھی ایک نے لکھا ہے کہ بلاؤں حضور اختر کیا ہے حسین علیمی کو، پہلے اس کو قرآن پڑھنا سکھا، اس کو بول جا کے قرآن پڑھنا سیکھے. وہ حاجی ہے وہ حاجی قرآن صاحب ہے. شریف میں 3 جگہ غلطی کیا ہے، پہلے اس کو بول اعلانیہ توبہ کرے، اعلانیہ کلمہ پڑھے. وہ 5 جگہ، اور جتنے بھی تھے، قرآن شریف جتنے غلط بھی پڑھنے والا لوگ ادھر کافر ہو موجود جاتا تھے، ہے، اس کو بول پہلے اعلانیہ توبہ کرے. اس کے بعد اس اعلانیہ کو توبہ بتاؤ کعبہ کرنا، کہاں ہے. اور کعبہ جو مدینہ ادھر تھے شریف، وہ بھی مکہ توبہ شریف کرنا. میں ہے، کعبہ سعودی میں ہے. اس کو راستہ نہیں معلوم ہے، وہ کیرلا چلا گیا تھا. کیرلا کا حاجی وہ جو واہ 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 واہ. اب ایسے لوگوں کے ساتھ مناظرہ کریں. اب یہ کام کریں صاحب، آپ اس منچ پہ اعلان کریں ہم مباہلے والے، ہم مباہلے والے ہیں. ہم اپنے ہاتھوں میں اپنے شیخ کا، اپنے پیر کا شجرا لائیں گے. وہ تو بہت بڑی بات ہے، اہل بیت تو بہت بڑی بات ہے. میں شجرا لاؤں گا اپنے پیر کا، آپ کے پیر کا، آپ کا شجرا لائیں گے، اور آگ ڈالیں گے، کھولسا جلائیں گے، آگ ڈالیں گے.
تو اس کو اپنے سر کے پر سے پیر تک ماویہ ماویہ لکھنے دو، اپنے ہاتھوں میں ماویہ ماویہ کر کے پورے کا پوری کتاب لینے آنے دو. ہم اپنے شیخ کا نام لائیں گے، چلو بیچ میں جا کر بات کریں گے 10 منٹ 15 منٹ 20 منٹ، دیکھیں گے اس آگ کے پر جلتا کون ہے اور ادھر سے نکلتا کون ہے. ہم جس کو مانتے ہیں، جو بھی شیخ کو، جو بھی پیر کو مانتے ہیں، جسے ہم پیر مانتے ہیں، وہ سارے مولائی ہیں. مولا تو دور کی بات، مولائیوں کو بھی ایک ذرہ برابر بھی کچھ آنچ نہیں آئے گی. اب یہ آپ اعلان کر دیں، یہ کیا یہ مناظرہ ان سے ان پڑھوں سے کریں گے جب کتاب کہتی ہے کہ کبھی زندگی میں ایک صحیح سند نہیں ہے، تو کیا سند لائے گا یہ؟ وہ جس نے اختر حسین علیمی کا بھی جس نے ذکر کیا، وہ بولتا ہے گنجڑی لوگ سورہ فاتحہ پڑھ کے سنا دو. تو گانجا کون لاتا بیٹا؟ تیرے گھر والے لاتے پلانے کے لیے. ابے جاہلو، تمہارا مسلک تمہارا فرقہ تم کو یہی سکھاتا ہے کہ لوگوں کو گنجیڑی بولو، چرسی بولو، لوگوں کو یہ بولو، لوگوں کو وہ بولو. ارے سدھر جاؤ بے، سدھر جاؤ. مستان آن لائن آ گئے کہ تمہارے نکالوں میں باہر؟ آواز کیوں نہیں آ رہی تمہاری؟ السلام. مستان کی لائن برابر نہیں ہے لگتا. ایک منٹ. ہاں اب آ گئی برابر. آئے ابھی دکھ رہے کیا مستان؟ نہیں ابھی تو نہیں ہے، ابھی آئے تھے پھر نکل گئے. آئیں گے. مستان کو آن لائن آنا ہے، لیتے ہیں ان کو. صاحب گنجڑی کون ہے، پیوٹ کون ہے، شرابی کون ہے؟ یہ ایک حدیث آپ کو تو پتا ہے، مگر لوگ جو سن رہے ہیں تو ان کو بتا دینا، کیونکہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ علم نہیں رکھتے. ارے علم کیا، اپنے چھوٹے 12 امام کا نام 4 سال کے بچی، 3 سال کے بچیاں لیتے ہیں. اب ان کے باپ دادا بھی 12 پیڑھیاں آگے، 12 پیڑھیاں سامنے، ان کو 12 امام کا نام نہیں معلوم جو اللہ کے رسول نے دیا. اللہ کا کرم، آپ کی دعا کہ چھوٹے بچے جو 4 سال 3 سال کے بچے ہیں، 12 امام کا نام ترتیب کے ساتھ پورا لیتے ہیں. یہ اب تھوڑا یہ میں آپ کو نہیں، آپ تو پیر طریقت ہیں حضرت، آپ جتنے بھی سن رہے ہیں ان کے لیے ایک چھوٹی سی حدیث ہے کہ کتاب مسند احمد بن حنبل جلد نمبر 10 حدیث نمبر کچھ 23,329. معاویہ کا اپنے دور میں حکومت میں شراب پینا. خود معاویہ اپنے دور کے اندر شرابی تھا، گنجڑی تھا، خود شراب پیتا تھا. اب امام احمد بن حنبل میں وہ حدیث لائیں کہ وہ شرابی تھا، شراب کو حلال کیا تھا. اب جو چیز کو اللہ کے رسول نے، مولا کائنات نے لعنت بھیجی ہے، شرابی کو اور گنجڑی کو اور یہ سب چیزوں کو، تو ان لوگوں نے دین محمدی کو پلٹا کر، جو سنت رسول کو پلٹا کر اپنے دور میں شراب پی ہے، جو ہماری سیاستہ میں درج ہے کہ معاویہ شرابی تھا. اب بتاؤ گنجڑی کون ہے، پیوٹ کون ہے؟ آپ کو تو حلال چیز، آپ کو تو اس نے کہا فانٹا تو حلال ہے، حرام تو نہیں ہے. آپ نے اس کو دے دیا ایک اپنے باپ دادا کا لقب دے دیا پیوٹ کر کے. اب دیکھو کیسا ہے. وٹکا دیسی دارو کی بوتل، وٹکا. ہاں اب ایسے دور کے اندر شرابی ہے، باپ شرابی ہے، مامو شرابی ہے، نانا شرابی ہے، نانی شرابی ہے. اب یہ خاندان تو شرابی ہے پورا. مستان دکھ رہے ہیں کیا؟ ہاں دکھ رہے ہیں مستان دکھ رہے ہیں. جواب دیتا ہوں، باقی بات کرو. اظہر میں تیری بات کا جواب دیتا ہوں. ابے ہم لوگ تو جو ہے تو تمباکو بھی منہ میں نہیں رکھتے. تو بولتا ہے گانجا پینے والا. تیرے جو مفتی اعظم تھے اختر رضا خان کے نانا، وہ تو حقہ پینے کے بعد ان کو سنڈاس آتی تھی، اس سے پہلے پیخانہ نہیں ہوتا تھا ان کو. وہ مفتی صاحب مرے تھے، مفتی اعظم آل رحمان خان، تو ان کے منہ میں حقہ لگا ہوا تھا، ویسے ان کا انتقال ہوا تھا. اور تو ہم کو گنجیڑی بول رہا ہے مولائیوں کو. گنجڑی نہیں بولے گا تو کیا کرے گا، کیونکہ وہ اپنے ماموں کی سنت پہ ہے. ہاں مستان یہ لوگوں کو نا یہی سکھایا جاتا ہے کہ دوسروں پہ تہمت لگاؤ، دوسرے پہ الزام لگاؤ اور اصلیت کو چھپاؤ.
असलियत बातों से लोगों को गुमराह करो, लोगों को भटकाओ। हम नहीं बोलने जाते कि ये गजेड़ी हैं, कि चर्ची हैं, कि गड़दुल्ले हैं, कि लौंडियाबाजी करते रहते हैं, या लौंडेबाजी करते रहते हैं, या मदरसे में क्या क्या करते हैं, ये हम नहीं बोलने जाते। ये तो इनकी फितरत है। अभी वो उसके साथ बैठा था बिकाई, तो मैंने उसको वीडियो में बोला, बस दूर दूर बैठा था कि हाथ पकड़ के बैठा था। जी समझे आप बात को? जी जी। बात ये है, मस्तान आपकी तरफ से आवाज गड़बड़ हो रही है, एको हो रही है। महबूब में आवाज गड़बड़ हो रही है ना? हाँ हाँ, एको हो रही थी उनके तरफ से। अभी सही हुई। हाँ, दूसरी बात ये है कि अल्लाह ने चाहा कि जब इसका दिल करे, मैं किसी कूफी गंडवे को नहीं चैलेंज कर रहा हूं, क्योंकि उसकी हैसियत नहीं है। जिसको बात करने की तमीज नहीं, वो मुनाजरा क्या करेगा, वो तो मुजरा करेगा। मैं चैलेंज कर रहा हूं इस बिके हुए माल को, जिसने चैलेंज करके गया है कि मैं मुनाजरा करने के लिए तैयार हूं। अबे सुन बे, वटका की बोतल, देशी दारू की 50 रुपए वाली बोतल, जब तेरा दिल करे जब बोल देना, जिस वक्त दिल करे बोल देना। मुनाजरा कर ले, मुबाइला कर ले, डिबेट कर ले, बात कर ले, जो करना है कर ले। और अगर अपनी माँ का दूध पिया तो आजा ऑनलाइन सवाल जवाब कर ले। बता, तू अभी वॉशिंग मशीन में धुल के गया तो निकाह वापस से पढ़ाया क्या? तूने भी तो माविया को एक बार जहन्नमी और सब बोला है, तो तेरा निकाह फिर से हुआ क्या? तेरा हलाला का क्या? ये तुम लोग ही बोलते हो ना। तेरे को ऐसा कैसा एक्सेप्ट कर लिए वो लोग इतना जल्दी? तो हम तैयार है, जब तू बोल, जब जिधर बोल उधर। और याद रख ले, पेंटा हाजमा है, हजम कर देता। अबे मगर तुझको अगर कोई पी लेना तो गटर में गिरता जाके, वटके देसी दारू की बोतल। हाँ, अब क्या करेंगे? बाबा जान को उल्टा सीधा बोल रहा। अबे इतना सुनाऊंगा बेटा, कान से भी खून निकलेगा, गांड से भी खून निकलेगा। किधर पंगा ले रहा तेरे को मालूम है कि नहीं? अब अबे हम नंगे लोग हैं, हमको परवाह नहीं है। देख, नंगे पैदा हुए नंगे जाएंगे, खाली कफन लपेट के। हमको हमारी इज्जत की परवाह नहीं है। हमारी इज्जत सिर्फ मौला अली है। बेशक। हमारी इज्जत सिर्फ बीबी पाक सैयदा सलामुल्लाह अलैहा है। हमारी इज्जत सिर्फ अहले बैत है। हमारे को क्या बोलना है बोल, हमारे को कुछ फर्क नहीं पड़ता। जितना उल्टा सीधा बोलना है बोल, कोई फर्क नहीं पड़ता। हमारी इज्जतों का मालिक अली है, हसन और हुसैन है। हम नंगे लोग हैं। कहाँ पंगा ले रहा बेटा तू? तेरे कान से भी खून निकालूंगा, तेरी गांड से भी खून निकालूंगा। कहाँ से निकालेंगे साहब? अब उसको हुसैनियों से पंगा ले रहा बात करना भी बेकार है, क्योंकि ये खुद अहले सुन्नत से नहीं है, ये नासबी है। ये इनका कोई धर्म दीन नहीं है, कुछ भी नहीं है। ये खुद अपने असलाफ को, अपनी जो सियासता को, अपने जो अहले सुन्नत की किताबों को खुद नहीं मानते। अरे ये अब वो क्या करेंगे? ये बोलता है कि मामू मामू मामू। अबे सुन, तेरा मामू माविया खाना खा रहा था, अल्लाह के रसूल ने बुलाना भेजे, खाना छोड़कर एक बार नहीं आया, फिर अल्लाह के रसूल भेजे, फिर दूसरी बार नहीं आया, फिर अल्लाह के रसूल भेजे, तीसरी बार नहीं आया, फिर सरकार ने कहा जा जिंदगी भर उसका पेट नहीं भरे। जो खाना छोड़कर नबी के बुलाने पर ना आए, यही एक हदीस मिलती है ना महबूब मियां? यही एक ही सही सनद से है, और ये भी बदवा है, रसूल अल्लाह की बदवा है। बदुआ, रसूल अल्लाह की बदुआ का नाम माविया है। जो सरकार के बुलाने पर खाना छोड़कर नहीं आए, तो उसका जश्न मना रहा है। और उस दिन जिस दिन इमाम हुसैन पैदा हुए, जिन्होंने ईमान बचाया, दीन बचाया, इस्लाम बचाया, रसूल की शरीयत बचाई, खुदा का कानून बचाया, और तू अपने आप को सैयद कहता है? अबे चाइना, हाँ, बनु उमैया के बनाए हुए सैयद, हाँ, कहाँ भाग गया था? पूरे बंबई में तेरे को ढूंढने लगाया मैं, कहाँ चला गया था? आता ना, बैठ के बात करता ना मेरे से। वटका की बोतल, हाँ, देसी दारू। महबूब मियां, अभी क्या है ना, इनके पास कुछ बचा नहीं है। अभी वो बेचारा एक लिखा, अख्तर अलीमी को बुलाऊं क्या? अबे पहले उसको बोल तौबा करे। कुरान 3 जगह गलत पढ़ा है उसने, माफी मांगे, है ना। और
اب اس کا بھی کیا تم لوگ کو نکاح بیکا کا کیا کرنا ہے، پورا سسٹم بیٹھاؤ. اس نے قرآن ہاں تین ہاں تین ہاں جگہ غلط پڑھا. غلط ہاں پڑا ہے. مناظرے آج صحیح بات بنا کے قرآن لائے تھے. ابے مجرے لوگ، اللہ نے چاہا وہ دن دور نہیں. ابھی ہبلی میں معلوم پڑا نا صوفی عبد القیوم کے ساتھ کیا کیے لوگوں نے. ہاں ہاں جشن امام حسین منانے جا رہے تھے، امام حسین کی ولادت منانے جا رہے تھے. بریلی مولوی ہاں پہنچ کے بولے ولادت نہیں منانے کا امام حسین کی. اب بتاؤ ہاں یہ ان کے ایسے ایسے پول اللہ دنیا کے سامنے کھولے گا. 150 مولانا مل کے گئے امام حسین کی ولادت کو روکنے کے لیے کہ یہ شیعوں کا طریقہ روکنے ہے، کے اس کو لیے. مت مناؤ. اب بتاؤ اللہ رسول کی ان پہ لعنت ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ امام یہ حسین کی ولادت منانے لوگ منع کر رہے. سوچو. یہ تو بول رہے ہیں صاحب، ناس بھی ہیں، یہ خارجی ہیں، یہ کیا کریں، منافق ہیں یہ لوگ، پکے منافق ہیں. آپ کو تو پتا ہے جب امام حسن علیہ السلام کی جب خبر آئی، شہادت کی خبر آئی، تو ان کا ماموں خوشی سے مچل گیا، خوشی سے مچل گیا، اور امام حسن علیہ السلام کو کہا کہ یہ آگ معاذ اللہ آگ کا شعلہ تھا جو بجھ گیا. جب یہ حدیث ہمارے کتابوں میں آتی ہے کہ امام حسن کو آگ سے تعبیر کیا اور آگ کا شعلہ کہہ کر کہا کہ وہ بجھ گیا، اور چیخ چیخ کر نعرے پکار رہا تھا امام حسن علیہ السلام کی شہادت پر. اس جیسے نا ولد حرامی کے بارے میں آپ کیا کہیں گے، کیا بولیں گے؟ اور یہ لوگ اس حرامی کی تائید میں جا کر امام حسن حسین کی ولادتوں کو، شہادتوں کھڑاتے ہیں. یہ صحیح میں یہ کون ہے؟ یہ لوگ یہ کہاں سے آ گئے ہیں؟ سمجھ میں نہیں آ رہا. یہ صحیح میں اہل سنت ہے؟ ارے بابا، جب وہ پڑوسی ملک میں بیٹھا وہ حرامی جلالی، حرام کی اولاد، جب اس نے کہا تھا کہ بی بی فاطمہ خطا پر تھی، تو یہ مردے کہاں تھے سب؟ پھر کیوں نہیں اٹھے یہ سب اس کے منہ میں پیشاب کرنے کے لیے، جس نے رسول کی بیٹی کو غلط کہا، خطا پر کہا؟ تو اس سے اندازہ لگا. اور اس کے سپورٹ میں یہاں سے ویڈیو بنی، لیٹر گیا مفتی اسجد رجا، لیٹر بھیجا اس کے سپورٹ میں. کیا بتائیں صاحب. یہ ایسے لوگ ہیں جو اسلام کا لبادہ اوڑے ہوئے، پتہ نہیں ان کی حالت کیا ہوگی اور ان کی نسلیں کیسے ہیں، سمجھ میں نہیں آتا. جھوٹ آج تک بھی جب ہم حدیث کہتے ہیں کہ امام حسن علیہ السلام کی شہادت پر معاویہ نے خوشی منائی، تو پوچھتے ہیں حدیث کہاں سے ہے، آج تک ہم نے سنی نہیں. یہ سنن ابی داود کی حدیث ہے صاحب، جلد 4 ہے، حدیث نمبر 4130 پر 1، صفحہ نمبر 190 پر 3 ہے. یہ تاریخ مسعودی میں بھی ہے، تذکرۃ الخواص میں بھی ہے. جب امام حسن علیہ السلام کی شہادت کی خبر سن کر معاویہ اسے مصیبت بھی نہیں سمجھا تھا، حتیٰ کہ خوشی سے نعرے لگا رہا تھا اور کہہ رہا تھا حسن یہ ایک آگ کا انگارہ تھا، اللہ نے اسے بجھا دیا، نعوذ نعوذ باللہ من باللہ ذالک. نعوذ باللہ، اللہ کی لعنت ہو اور یہ دشمن اہل سن لے بیت کو. صاحب، یہ سن لے، جتنے بھی سننے والے ہیں سن لے، یہ سنن ابو داود کی حدیث ہے، یہ تاریخ مسعودی کی ہے، یہ روایت ہے، یہ تذکرۃ الخواص کی حدیث ہے. یہ معتبر اہل سنت والجماعت کی کتابیں ہیں جن میں اس نے نعرہ لگایا امام حسن علیہ السلام کی شہادت پر. اور جس نے امام حسن علیہ السلام کی شہادت پر خوشی اظہار کی، وہ تو خدا کی قسم شیطان سے بھی بڑھ کر بڑا ہے، ابلیس سے بھی بڑا ہے. ابھی ایک کلپ گھوم رہی ہے، وہ کوفی کہہ رہا ہے، کوفی کہ میرے گھر پہ جب بکائی آیا تو اذان کا ٹائم ہوا تو اس نے کہا کہ چلو نماز پڑھ لیتے ہیں، تو فوراً مجھ کو عبد الرحمن ابن مسلم یاد آ گیا. اچھا. جب اس نے امام علی مقام کو ضربت مارا، مولا علی علیہ السلام کو، اور جب اس کو پکڑے لوگوں نے تو یہ ہوا کہ اس کی زبان کاٹو، تو اس نے کہا میری زبان مت کاٹو کیونکہ مجھ کو 10 دن بعد تم مارنے والے ہو، 10 دن تک میں قرآن کیسے پڑھوں گا؟ میرے منہ پہ ہمیشہ قرآن جاری رہتا ہے. میں صبح اٹھتا ہوں تو قرآن پڑھتے ہوئے اٹھتا ہوں، رات کو سوتا ہوں تو قرآن پڑھتے ہوئے سوتا ہوں، میں ایک وقت کی نماز نہیں چھوڑتا ہوں، ایک وقت کی تہجد نہیں چھوڑتا ہوں، میں اتنا متقی، اتنا پرہیزگار ہوں. مگر کیا اللہ کے رسول نے کہا اولاد آدم ایک طرف، میرا علی ایک طرف، علی کے ساتھ چلنا، علی تم کو گمراہ نہیں کرے گا. اللہ کے رسول نے کہا میری علی سے وہی نسبت ہے جو موسیٰ سے ہارون کی تھی.
اللہ کے رسول نے کہا بے شک علی کی ہڈی میری ہڈی ایک، علی کا گوشت میرا گوشت ایک، علی میں ایک ہی نور کے دو ٹکڑے، ہاں بے شک آب کوثر جنت بانٹنے والا علی ہے۔ بے شک اللہ کے رسول نے کہا کہ جس نے علی سے دشمنی کی اس نے مجھ سے دشمنی کی، جس نے علی سے بغض رکھا اس نے مجھ سے بغض رکھا، جس نے علی کو تکلیف پہنچائی اس نے مجھ کو تکلیف پہنچائی، جس نے علی سے جنگ کی اس نے مجھ کو جنگ کی، جس نے علی کو گالیاں دی اس نے مجھ کو گالیاں دی۔ اب یہ تمام حدیثیں، تمام باتیں اللہ کے رسول کی مولا علی کے لیے۔ اللہ کے رسول نے ہاتھ پکڑ کے فرمائے میرے بعد تم سب کا مولا علی ہے۔ رسول کی جان کو، رسول کے نفس کو، رسول کے جانشین کو، رسول کے خلیفہ کو قتل کر رہا ہے، اور یہ کہہ رہا ہے کہ میرے منہ میں 24 گھنٹہ قرآن رہتا ہے، میں ایک وقت کی نماز نہیں چھوڑتا ہوں۔ تو اس میں کون سی بڑی بات ہے؟ خارجی وہ تھے ہی ویسے، جو بہت متقی تھے، بہت پرہیزگار تھے، نمازی تھے، سب تھے، مگر مولا علی کو خلیفہ نہیں مان رہے تھے، مولا علی کا بے انکار شک بے شک کر رہے تھے، مولا علی کو قتل کر دیا خارجیوں نے، ناسبیوں نے مل کر۔ تو جو اہل بیت کا دشمن ہو، چاہے جتنا بڑا نمازی ہو، پرہیزگار ہو، متقی ہو، اس سے کیا لینا دینا؟ اس پہ تو لعنت برسے گی۔ بے شک قرآن بھی کہتا ہے نا صاحب، سورہ ہود کی ایک جو سورہ ہود ہے قرآن کی آیت نمبر 113 میں ہاں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ خبردار کبھی ظالم کا ساتھ نہ دینا، کبھی ظالم کا ساتھ نہ دینا، اس کی طرف مائل نہ ہو جانا، اس کی طرف داری نہ کرنا، ورنہ جہنم کی آگ تمہیں بھی لپیٹے میں لے گی، اور تمہارا اللہ کے سوا کوئی مددگار نہ ہوگا اور نہ تمہاری مدد کی جائے گی۔ جب قرآن کہتا ہے کہ ظالم کی طرفداری نہ کرنا، ظالم کے ساتھ نہ ہو جانا، اللہ کا کلام کہتا ہے یہ بتاؤ معاویہ ظالم تھا یا نہیں؟ کیا اس نے مولا علی کو ممبروں سے گالی دلوائی یا نہیں؟ ان کا کیا باپ اس بھی نے انکار امام نہیں کر حسن سکتا علیہ ہے السلام؟ اس بات کا۔ ہاں ہاں فرمائے سر۔ کتنے سارے بدری صحابہ کا قتل کروایا ابھی وہ۔ اس سے بڑھ کر ظالم قرآن کے اندر جہاں پر بھی آتا ہے تو ظالم وہی ہوتا ہے، سب سے بڑا ظالم ہے۔ اب وہ ظالم کی طرفداری کرتا ہے خان خواب اب والے ہو وہ کر۔ انجینئر ایک حدیث بار بار سناتا ہے، خانے کعبہ کے سائے میں اس کا چچا جد بھائی بیٹھا ہوا تھا معاویہ کا، ہاں یاد ہے نا؟ وہ حدیث بار بار سناتا ہے۔ ہاں ایک ہاں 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 آدمی آ کے بولا کہ ارے تمہارا چاچا کا لڑکا معاویہ ہم کو حکم دیتا ہے کہ لوگوں کو بے وجہ قتل کرو، بے گناہ ہاں قتل کرو، ان کا مال لوٹو، اور ہاں اللہ قرآن شریف میں کہہ رہا ہے ناحق قتل نہیں کرنا، بے جا کسی کو ستانا نہیں، کسی کو پریشان نہیں کرنا۔ ہم کس کی بات مانے؟ معاویہ کی مانے یا قرآن کی مانے؟ تو قرآن کی اس کا مانے چچا کا لڑکا کہہ رہا ہے بھائی جو شریعت کے حساب سے بات صحیح ہے وہ قرآن کی ماننا، وہاں میرے چچا کے بھائی کی بات چھوڑ دینا، لڑکے کی بات چھوڑ دینا، یعنی معاویہ کی بات نہیں ماننا۔ تو جو لوگوں کو بے وجہ قتل کرنے کی بات کر رہا ہے، جو بے وجہ ستا رہا ہے، ان کو مال لوٹنے کی بات کر رہا ہے، وہ ارے ابھی چاروں ائمہ نے اس میں سے امام احمد ابن حنبل لکھتے ہیں کہ اگر اس کی بخشش ہو جائے تو بہت بڑی بات ہے، بے شک بے شک وہ بخشا جائے تو آپ بڑی نے بات جو ہے۔ بے شک بے شک بے شک بے اب شک امام احمد آپ ابن نے جو حنبل پہ حدیث، کیا فتویٰ لگائیں گے یہ؟ اب کیا کریں گے؟ یہ جو آپ نے حدیث فرمائی تھی وہ حدیث صحیح مسلم جلد 3 حدیث نمبر 4770 پر 6 اور صفحہ نمبر 713 سے لے کر 715 تک تھی۔ عبد الرحمن بن عبد الرب کعبے نے عبداللہ بن عمر بن عاص سے کہا تمہارے چچا کے بیٹے معاویہ لعنت اللہ علیہ ہمیں ناحق مال لوٹنے اور ناحق قتل کرنے کا حکم دیتا ہے، جبکہ اللہ تعالیٰ تو یہ فرماتا ہے کہ اے ایمان والو یہ ایک دوسرے کا مال ناحق طریقے سے نہ کھاؤ۔ یہ تو مسئلہ قرآن کا بھی ہے اور صحیح مسلم کا۔ بتاؤ صحیح مسلم پہ کیا فتویٰ دو؟ صحیح مسلم پہ کیا فتویٰ لاؤ گے؟ ہاں بتاؤ۔ ارے لعنتیو ابھی بھی وقت ہے، اللہ اس کے رسول کی بارگاہ میں توبہ کرو اور حسینی سنی بنو، جعفری سنی بنو، جعفری سنی، حسینی سنی بنو، مولائی سنی بنو۔ بے شک بے شک یہ اسلک مسلک، یہ فرقہ، یہ کچھ کام نہیں آئے گا۔ بے شک ہاں خدا کی صحیح بات، صحیح لعنت ہے تم پر۔ اور سن رہے ہو وڈکا کی بوتل، دیسی دارو کی بوتل، پیجامے کے ناڑے کے لاسٹک، کان کھول کر سن، جس دن تو بولے گا، جدھر بولے گا، وقت تیرا، جگہ تیری، ٹائم تیرا، جب بول جب تجھ سے مجرا کروائیں گے، جب بول جب تجھ کو موبائلے کی دعوت، لگا آگ، میں اترتا ہوں مولا علی کا نام لے کے، چائنا سید تو اتر معاویہ کا نام لے کے، دیکھیں گے کیا ہوگا۔ کیا ہوگا؟
भूसा भूसा हो और जाएगा, ये आग पीठ जल के राख हो पीछे जाएगा। मुनाफिकत बंद कर दे, है ना, मर्द के जैसा सामने आ तुझसे बहुत हाँ सारे सवाल जवाब करने हैं, स्टेज पर आजा सामने, हाँ, ऑनलाइन स्टेज पर नहीं, ऑनलाइन ही आने दे, ऑनलाइन आने दे। वो मेरे साथ थाली में बैठ के खाया, देख आज भी हाँ तेरी डीपी रखा हूं कि तेरे अंदर तकलीफ ऐसा होते रहनी चाहिए। हाँ, साथ में खाया, साथ में पिया, वहां से मोटा लिफाफा मिला तो भाग गया बिकाई, यही हाँ तेरा ईमान। हाँ, तेरे जैसे लोग बहुत थे, जंगे जमल जंगे सिफ्फीन में जाके पहाड़ पे बैठ जाते थे, खाना खाने का टाइम आता था तो माविया के दस्तरखान पे चले जाते थे, और इबादत की बारी आती थी, वसीला लगाने की बारी आती थी, दुआ की बारी आती थी तो मौला अली के पीछे आ जाते थे। तो उन्हीं में बेशक से एक है। बेशक। जहां वो माल मिले, वो एक लपेटने हदीस। को अच्छा अच्छा मिले तो वहां माविया माविया करता है। हाँ और हाँ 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 जहां ऐसा लगे कि अब जन्नत में जाने की बारी है और बख्शिश की बारी है तो वहां अली अली करता है, क्योंकि तेरे को हाँ मालूम है माविया के साथ जन्नत नहीं मिलने वाली, मौला अली के हाँ, नाम से ही जन्नत मिलेगी। बेशक। और ये भी बहुत बड़ी बात कहते हैं कि खालुल मोमिनीन, खालुल मोमिनीन। मोमिन वही मुझे है। बताएं। एक बात सुन लो महबूब मियां, हाँ मोमिन हाँ, किसी का बाप किसी को नहीं बना सकता है, मोमिन की डिग्री अल्लाह के पास है, अल्लाह बनाएगा मोमिन। और बेशक बेशक, मोमिन वही है जो अमीरुल मोमिनीन मौला अली का वफादार है। वफादार है। मोमिन वही है जो मौला अली का अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबू तालिब अलैहि सलाम का वफादार है, जो इमाम बेशक हसन बेशक, अलैहि हक है। सलाम का वफादार है, इमाम बेशक हुसैन अलैहि सलाम का वफादार है। जो बेशक। इनका गद्दार है वो मुनाफिक है। हाँ, मुझे मुझे सवाल पूछना था ये कि इसको अमीरुल मोमिनीन कहते हैं क्योंकि ये उम्मे हबीबा का भाई है, उम्मुल मोमिनीन उम्मे हबीबा का भाई है, इसलिए सरकार की बीवी का भाई है। तो मुझे बताएं कि ये एक और बीवी थी जो खतीजतुल कुबरा के बाद सबसे सबसे जो से रसूल मोहब्बत करते, अकीदत करते और चार सारी अहले सुन्नत हम सब इज्जत करते हैं, हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा का एक भाई थे, एक मोहम्मद बिन अबू बकर, एक अब्दुल रहमान बिन अबू बकर। अब ये क्यों खालुल मोमिनीन नहीं? क्यों ये खालुल मोमिनीन ने दूसरे खालुल मोमिनीन को, दूसरे नहीं, दो तीन खालुल मोमिनीन को ये खालुल मोमिनीन ने मारा? अगर ये अपनी अम्मा का दूध पिया है ना, हाँ और ये जिसको मामू कह रहा है अपने हाँ माविया को, तो सुन ले बे भांजे माविया के, अम्मा आयशा के दो भाई हजरत अब्दुल रहमान बिन अबू बकर, मोहम्मद बिन अबू बकर, दोनों पे हमारी जाने कुर्बान, हमारी औलाद कुर्बान। सरकार मोहम्मद बिन अबू बकर, सरकार अब्दुल रहमान बिन अबू बकर, उनको किसने कत्ल किया, किसने करवाया, उस लानती के बारे में अगर वाकई में तू सैयद की औलाद है तो दुनिया के सामने ला। या तुझको मैं चैलेंज देता हूँ, सरकार अब्दुल रहमान बिन अबू बकर, मोहम्मद बिन अबू बकर, जो हजरत अबू बकर हमारे खलीफा जो पहले खलीफा हैं, उनके जो दोनों बेटे अब्दुल रहमान बिन अबू बकर, मोहम्मद बिन अबू बकर, उनको किसने कत्ल किया, कैसे कत्ल किया, क्यों कत्ल किया, क्यों शहीद किया? अगर वाकई में तू सैयद की औलाद है, चाइना माल नहीं है, डुप्लीकेट नहीं है, बनु मैया का सैयद नहीं है, वाकई में तो सैयद है ना, तो इनके दोनों को कत्ल करने वालों को सही किताबों से साबित कर और उनके कातिलों पे लानत कर, उनको कत्ल करवाने वाले पे लानत कर, फिर मालूम पड़ेगा तू क्या है। अरे मीठा मीठा तुम्हारा, तीखा तीखा हमारा, उसी किताब से जो तुम्हारे मसलक की बात निकले वो ले लो, और जो तुम्हारे मसलक के खिलाफ जाए वो छोड़ दो। और ये भी जो भी लानत है, अभी बहुत से लोग सुन रहे हैं, तो एक साहब की तरफ से, हमारे बाबा जान साहब खलंदर साहब की तरफ से एक छोटी सी एक दलील, क्योंकि आजकल वो दलील मांगते हैं, हमको जरूरत नहीं है दलील की, हम मान लिया मौला को, बस ये सबसे बड़ी दलील है कि हम आज उनके गुलाम बन के बैठे। हजरत जाबिर बिन अब्दुल्ला हामिद जो सियासत्ता के रिजाल में से हैं, सियासत्ता के रिजाल में हैं, जाबिर बिन अब्दुल्ला हामिद माविया को अलल ऐलान खुले आम गालियां देते। किताब तहजीब अल तहजीब जिल्द 1 सफा नंबर 297, 297 से लेकर 98 तक। अब ये बताओ, जो हदीसें लिखने वाला सियासत्ता के जो रिजाल हैं जिनसे हमने सनद मिलती है, वो खुद अलल ऐलान माविया को गालियां देते।
اب ہم اگر ہمارے بزرگوں کا عقیدے پہ چلتے ہیں، ان کو لان تان کرتے ہیں، تو آپ یہ لوگ کیوں پریشان ہو جاتے ہیں؟ ہمارے عقیدے کے سب سے بڑے بزرگ خواجہ حسن بصری سرکار، ہاں جو سلسلے چشتیہ کے سب سے بڑے بزرگ ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ معاویہ کی 4 غلطی ایسی ہے کہ وہ بخشا جائے تو بہت بڑی بات ہے۔ پہلی غلطی یہ کہ اس نے امام حسن علیہ السلام سے صلح کر کے پورا نہیں کیا، پورا نہیں کیا۔ مولا علی علیہ السلام پہ گالیاں دیا، دلوایا، مولا علی سے جنگ کیا، اور بدری صحاباؤں کو قتل کروایا۔ تو اپنے ماموں کو نہیں بچا پاؤ گے تم لوگ، کتنی بھی کوشش کر لو۔ اور رہ گیا مسئلہ یہ ہے کہ میں تم کو دعوت فکر دیتا ہوں، واپس سے ایک دعوت دیتا ہوں فکر کرنے کی، سوچنے کی۔ ابھی بھی وقت ہے، بکائی ادھر مال نہیں ملے گا مولائیوں میں، بھلے سے مولائی غریب ہے، مگر یہاں عشق علی کا مال ہے، عشق علی کی دولت ہے، اور اس سے دنیا میں اس سے زیادہ قیمتی کوئی دولت نہیں ہے۔ ابھی بھی وقت ہے، پلٹ کے آ جا میرے بیٹے، وٹکا اور دیسی دارو بننے سے اچھا فنٹا بن جا، آ جا واپس۔ تجھ کو ابھی بھی میں ایک بار اور موقع دیتا ہوں سوچنے کا، کہ واپس سے جعفری سنی بن جا، حسینی سنی بن جا، مولائی سنی بن جا۔ اب رہ گیا تیرا مجرا اور مناظرہ اور مباحلہ، تو ہم ہمیشہ تیار ہیں۔ تجھ سے کچھ سوالات کرنے تھے، بھاگ گیا تو بمبئی سے، میرا فون بھی نہیں اٹھایا۔ آ جا آن لائن، تجھ سے میں کچھ سوال کر لوں، اور واقعی میں اگر تو کچھ قابل ہے، اگر واقعی میں تو وٹکا اور دیسی دارو کی بوتل نہیں ہے، وسکی ہے چھوٹی سی، تو آ جا، سوال جواب کرتے ہیں، اور دنیا کو پتہ چلے نا تیرے علم کی کیا طاقت ہے، تجھ کو کتنی جانکاری ہے۔ جو چلا کر گیا ہے نا، تو آ جا، کچھ سوالات ہیں میرے، اس کے جواب دے دے تو۔ محبوب میاں، ہاں فرمائیں سر۔ آج بس ہو گیا، ابھی اس کو اس میں سے نقطہ، اب اس میں سے اس کو مطلب کہ کچھ نکال لینے دو، اس میں سے اور کیا کیا نکال پائے گا وہ بھی نکال لینے دو، اس میں کیا ڈھونڈے گا وہ بھی ڈھونڈ لینے دو، اس میں سے اس کو اور کیا کیا برائی نکالنا ہے نکال لینے دو۔ مگر سن لے بکائی، وٹکا کی بوتل، دیسی دارو کی 50 روپے کی بوتل، تجھ کو ابھی بھی میں دعوت فکر دیتا ہوں کہ واپس سے توبہ کر، اور جس طریقے سے پہلے معاویہ کو لعنتی مانتا تھا، اور بریلی مسلک کو الٹا سیدھا بولتا تھا، اور ان کو نہیں مانتا تھا، اور اجمیر کو اپنا مرکز مانتا تھا، اور حسینی سنی بن کے رہتا تھا، اولیاء اللہ رسول بن کے رہتا تھا، واپس سے اسی راستے پہ آ جا، اگر چاہتا ہے کہ مرنے کے بعد تیرا ٹھکانہ جنت ہوتا ہے، باقی تیری مرضی۔ محبوب میاں، اللہ آپ کو اچھا رکھے، اپنے حفظ و امان میں رکھے، اللہ تمام مولائیوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ جو لوگ جہاں جہاں یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، جتنا ہو سکے شیئر کریں، اور بار بار اس بکائی کے سامنے یہ ویڈیو جانے دیں، جتنا ہو سکتا ہے شیئر کرتے رہے، اور بکائی کے سامنے ویڈیو جاتے رہے، اور وہ دیکھ دیکھ کے دل ملاتا رہے، اور اس کو اس کا ماموں معاویہ یاد آتا رہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔